बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को हज़रत अबू लबाबा रज़ियल्लाहु अन्हु की रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ख़यानत और तौबा करने का वाक़या सुनाएंगे और साथ में ये भी बताएंगे कि मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में वाक़ सतून तौबा को सतून अबू लबाबा क्यों कहते हैं। सबसे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही में बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि आने वाली हर वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, हज़रत अबू लबाबा रज़ियल्लाहु अन्हु एक अंसारी साहबी थे। बनु कुरैज़ा के एक इलाके में इनके बागात थे। आले औलाद भी वही थी। इस्लाम लाने से पहले ये बनु कुरैज़ा के अलीफ थे। इस्लाम लाने के बाद भी इनके साबे का ताल्लुकात बाकी रहा। यहूदियों ने ग़ज़वा खंदक में मुसलमानों के साथ जो बदहेदी और गद्दारी की, इससे खूब अच्छी तरह वाकिफ़ है। ग़ज़वा खंदक में मुसलमानों की पता का तस्वुर भी मुश्किल था। 10,000 का लश्कर जिसने यहूदियों की अमा पर मदीने का मुहासरा कर लिया था। मदीने की छोटी सी बस्ती जिसके बच्चे, बूढ़ों और नौजवानों की कुल तादाद 5,000 से ज़्यादा न थी, उसे सफ़ाए अस्ती से मिटाने के लिए कुफर की सारी ताकतें एक साथ जमा हो गई थी। ये एक मुआजिज़ा और अल्लाह की ख़ास मदद थी कि मुसलमान फ़तह से अमकिनार हुए। दौरान जंग मुसलमानों के साथ बदहेदी करना, कुफार का साथ देना, मुसलमान औरतों के किले पर हमले का इरादा करना, बुनियादी तौर पर इस जंग की आग भड़काना मामूली जराइम नहीं थे कि इन पर खामोशी इख्तियार कर ली जाए। जब अल्लाह के रसूल हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग खंदक से वापस आए तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम हाज़िर खिदमत हुए और अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो हथियार रख दिए मगर फरिश्तों ने अभी तक नहीं रखे। उठिए और अपने साथियों के साथ बनु कुरैज़ा का रुख कीजिए। प्यारे दोस्तों, ये पैगाम सुनकर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान कराया कि जो शख्स हमारा फरमाबरदार है वो असर की नमाज बनु कुरैज़ा में पढ़े। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने के इंतज़ामी अमूर इब्ने उम्मे मक्तूम को सौंपे और बनु कुरैज़ा के तैयार में अना नामी कुएं के करीब क़याम फरमाया। इसके बाद मुसलमानों ने यहूदियों के किले का मुहासरा शुरू कर दिया। जब मुहासरा सख्त हो गया तो यहूदियों के सरदार ने यहूद के सामने 3 मुतबादिल तजवीज़ें पेश की कि या तो इस्लाम कबूल कर ले और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन में दाखिल होकर अपनी जान माल बच्चों को महफूज कर ले। इस तजवीज़ को पेश करते हुए ये भी कहा कि वल्लाह तुम लोगों पर ये बात वाज़े हो चुकी है कि वो वाकई नबी और रसूल है, वही जिन्हें तुम अपनी किताब में फाते हो। इसके बाद कहा, या अपनी बेवी बच्चों को अपने हाथों से खुद कत्ल कर दे या फिर तलवार सोम कर मुसलमानों की तरफ निकल पड़े और पूरी कुव्वत से जा टकराए, या तो पता पाए या सब के सब मारे जाए, या फिर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम पर धोखे से शनिचर के दिन बल पड़े, क्योंकि उन्हें इत्मीनान होगा कि आज लड़ाई नहीं होगी। मेरे प्यारे दोस्तों, अहले यहूद ने कोई भी तजवीज़ मंजूर ना की। इस पर इनके सरदार ने चिल्ला कर कहा, तुम में से किसी ने माँ की गोद से जन्म लेने के बाद एक रात भी होशमंदी के साथ नहीं गुजारी। इन तीनों तजावीज़ को रद्द करने के बाद बनु कुरैज़ा के सामने सिर्फ हथियार डालने का रास्ता ही रह जाता है। लेकिन उन्होंने सोचा कि हथियार डालने से पहले क्यों ना हम अपने अलीफों से मशवरा कर ले कि मालूम हो जाए कि हथियार डालने का नतीजा क्या होगा। उन्होंने मशवरा के लिए पुराने अलीफ अबू लबाबा बिन अब्दुल मंज़र का इंतखाब किया। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बनु कुरैज़ा ने दरख्वास्त की कि अबू लबाबा को उनके पास भेज दे ताकि इनसे मशवरा कर सके। जब वो वहाँ पहुँचे तो सब उनकी तरफ दौड़ पड़े। औरतें और बच्चे उनके सामने रोने लगे। हज़रत अबू लबाबा रज़ियल्लाहु अन्हु ने उनकी हालत देखी तो आप पर रिकत तारी हो गया। यहूद ने उनसे मशवरा किया कि क्या हम हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैसले पर हथियार डाल दें। उन्होंने कहा, हाँ, मगर
ساتھ ہی کسی علب کی طرف ہاتھ سے اشارہ کیا، جس سے مراد یہ تھی کہ اب ذبح کر دیے جاؤ گے۔ وہ غیر ارادے طور پر ذبح کا اشارہ تو کر بیٹھے، مگر انہیں فوراً ہی احساس ہوا کہ یہ اشارہ تو اللہ اور اس کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے خیانت ہے۔ چنانچہ وہ بجائے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آنے سے سیدھے مسجد نبوی پہنچے اور اپنے آپ کو اس ستون کے ساتھ باندھ لیا۔ انہوں نے کہا، اب مجھے اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی کھولیں گے، جس کا مطلب یہ ہے کہ جب میری توبہ قبول ہوگی تب ہی میں اپنے آپ کو آزاد کروں گا۔ وہ مسلسل 6 دن اور 6 راتیں اسی ستون کے ساتھ بندھے رہے۔ ان کی بیوی نماز کے اوقات کھول دیتی اور نماز ادا کرنے کے بعد پھر دوبارہ باندھ دیتی۔ میرے پیارے دوستو، حضرت ابو لبابہ رضی اللہ عنہ اس واقعے میں دوسرے بہت سے اسباب کے ساتھ ساتھ یہ سبق بھی موجود ہے کہ ایک شخص سے نادانی میں بلا ارادہ ایک فوجی راز افشا ہو گیا۔ اسی غلطی کا اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کو علم نہیں تھا۔ وہ چاہتے تو کسی کو اپنی غلطی کی ہوا بھی لگنے نہیں دیتے، مگر ان کی قوت ایمانی تھی۔ اس احساس کے زیر اثر انہوں نے نہ صرف اپنی غلطی کا اعتراف کیا بلکہ اپنے اشخاص و سزا بھی تشویش کر لی اور اپنے آپ کو ستون کے ساتھ باندھ لیا۔ لہذا لوگوں کی دلی خواہش تھی کہ ان کی توبہ قبول ہو جائے۔ خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی یہی چاہتے تھے۔ 6 راتیں گزارنے کے بعد صبح سویرے سورہ نور کی یہ آیات نازل ہوئی۔ کچھ لوگ دوسرے بھی ہیں جنہوں نے اپنے قصور کا اعتراف کر لیا ہے، ان کا عمل ملا جلا ہے، کچھ نیک ہے کچھ برے۔ بعید نہیں کہ اللہ تعالیٰ ان پر پھر رحمت کی نظر فرمائے، کیونکہ وہ بڑا بخشنے والا اور رحم فرمانے والا ہے۔ میرے پیارے دوستو، اس روز حضور صلی اللہ علیہ وسلم سلمہ رضی اللہ عنہ کے مقام پر تشریف فرمائے۔ اس شفیق، رحیم اور مہربان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ساتھی کی توبہ قبول ہونے پر اتنی خوشی ہوئی کہ بے اختیار ہنس پڑے۔ ہمارے اماں جان سیدہ سلمہ رضی اللہ عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہنستے ہوئے دیکھا تو عرض کرنے لگی کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کس بات پر ہنس رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمیشہ اسی طرح ہنساتا رہے۔ ارشاد ہوا کہ ابو لبابہ رضی اللہ عنہ کی توبہ قبول ہوئی۔ اس وقت پردے کے احکامات نازل نہیں ہوئے تھے۔ سلمہ رضی اللہ عنہ نے عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر اجازت ہو تو میں ابو لبابہ رضی اللہ عنہ کو خوشخبری سناؤں؟ اس کے بعد اپنے اجرے کے دروازے پر کھڑی ہو گئی اور فرمانے لگی، اے ابو لبابہ، تمہیں مبارک ہو، اللہ تعالیٰ نے تمہاری توبہ قبول کر لی۔ ادھر صحابہ کرام کو یہ خبر ملی تو وہ ابو لبابہ رضی اللہ عنہ کو کھولنے کے لیے دوڑے، تو انہوں نے اپنی طرف آنے والے صحابہ کرام کو روک لیا اور کہا، اللہ کی قسم، اب تو مجھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دست مبارک سے آزاد فرمائیں گے۔ چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز کے لیے نکلے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں خود اپنے دست مبارک سے کھولا اور آزاد فرمایا۔ پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ویڈیو کی اختتام یہی پر ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔